पुण्य दियार मोहब्बतों के देश वादी केच में पीटीवी न्यूज़ के स्पेशल प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान सद्दाम तुफैल हाशमी मौजूद है। मेरे पीछे की जानिब जो कला है पुन्नु व कला, जिसकी मोहब्बत की दास्तान तारीख़ में अमर हो गई और इस मोहब्बत को रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। और मोहब्बत का दर्स है बलूचिस्तान का दर्स, बलोच कौम का दर्स। बलोच कौम वो बहादुर कौम जो सियासी शऊर रखती है, जो फ़नून लतीफ़ा में दिलचस्पी रखते हैं। ये कौम तालीम की जानिब राग़िब है और हम ये देख रहे हैं कि ख़वातीन का एहतराम, मेहमान नवाजी, सब वो खुसूसियात जो किसी अच्छे इंसान में होती हैं वो इस कौम में मौजूद है। हम तुर्बत में आगे बढ़ेंगे, आपको दिखाएंगे कि किस तरह इस बहादुर कौम ने साबित किया कि अगर नीयत साफ़ हो तो मंजिल आसान होती है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का वो अहम सूबा है जो मादनी वसाइल से मालामाल होने के बावजूद माजी में नज़रअंदाज होता रहा। मौजूदा हुकूमत व अस्करी क़यादत ने इसकी अहमियत को समझते हुए इस जानिब भरपूर तवज्जो दी है। यहाँ तेज़ी से जारी तरक्याती मंसूबे इस बात के गमाज़ हैं कि मकामी लोगों के एहसास महरूमी और पसमानदगी के खात्मे का वक्त आन पहुँचा है। बलूचिस्तान में वाक़ तुर्बत मकरान डिवीज़न का मरकज़ है। ये शहर और इसमें बसने वाले इंतहाई मेहमान नवाज़ों मोहब्बत करने वाले हैं। इस शहर में वाक़ पुन्नु का कला मोहब्बत और रोमानवी दास्तान के तिलिस्म में जकड़ा मोहब्बत और भाईचारगी का दर्स देता है। ये शहर मुल्क के किसी भी तरक्की याफ्ता शहर से कम नहीं और इसकी यही खासियत इसे बलूचिस्तान के दीगर शहरों से मुमताज़ करती है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत के सेकंड फेज़ का इफ्तिताह किया और जब वो यहाँ पर पहुँचे तो उन्होंने असातिज़ा से, तलबा से, यहाँ की मारूफ शख्सियात से खिताब किया। सबसे ज़्यादा हम जोर लगाएंगे कि बलूचिस्तान को उठाएं पूरा और बाकी पाकिस्तान के साथ ऊपर लेके जाएं। तो इसलिए मुझे बड़ी खुशी है कि पंजाब के वज़ीर आला आज वो यहाँ हमारे साथ हैं। उन्होंने भी बलूचिस्तान के यूनिवर्सिटी और हॉस्पिटल में उन्होंने भी अपनी इन्वेस्टमेंट की है। ये इस तरह है कि एक बड़ा भाई कोशिश कर रहा है अपने छोटे भाई की मदद करने, और ये होता है मुल्क कैसे ऊपर जाता है। आज हमने तकरीबन 600 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए। 600 अरब रुपए के तकरीबन प्रोजेक्ट, जिसमें फेडरल कंपोनेंट 520 अरब है। तुर्बत की कुशादा सड़कें, खूबसूरत चौराहे, बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के हामिल तालीमी इदारे और अस्पताल काबिल ज़िक्र हैं। यहाँ की कुशादा सड़कें कौमी शाहराह से मुंसलिक हैं और चौराहों पर लगाए गए सकाफती नमूने दिलकश हैं, जिनमें कलम, किताब, तख्ती, आलात मौसीकी और बुजुर्ग बलोच का अपने बच्चे के साथ बनाया गया मुजस्समा काबिल ज़िक्र है। तुर्बत के DHQ हॉस्पिटल यानी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में हम इस वक्त मौजूद हैं, जो कि 3 एकड़ रकबे पर यह मुहित है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जिस तरह हमने आपको पहले भी दिखाया कि किस तरह तुर्बत बलूचिस्तान में तरक्याती काम जारी है और जो यहाँ का तुर्बत सिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है उसके इंजीनियर अली अहमद बलोच इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अली अहमद से हम मज़ीद जानेंगे। अली, कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल सर। अली, मैं ये देख रहा हूँ कि इस वक्त DHQ हॉस्पिटल में भी तरक्याती काम जारी हैं, पीछे भी एक प्रोजेक्ट बन रहा है। हमें बताइएगा कि इस वक्त यहाँ पर आप क्या बना रहे हैं? जी, ये है न्यू बिल्डिंग ब्लॉक। हॉस्पिटल में डिफिशिएंसीज जो थी, जाम साहब को जब ये अप्रोच किया गया यहाँ के अथॉरिटीज़ की तरफ से कि हमें रिक्वायरमेंट हमारी क्या है, तो हमारे सिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ने इनको ये DHQ डिज़ाइन करके दिया है और इस पे ऑपरेशन थिएटर्स भी है, इस पे दूसरे फैसिलिटीज़, लैब्स वगैरह, पैथोलॉजी डिपार्टमेंट, ये सारी डिफिशिएंसीज इसी बिल्डिंग में नए में कवर करने की कोशिश हम कर रहे हैं सर।
अच्छा अली, मैं पूछना चाहूँगा अपने नाजरीन के लिए कि मैं मूव कर रहा था तुर्बत सिटी में, हम लोगों ने घूमते हुए देखा कि बहुत खूबसूरत चौरंगियाँ बनाई गई हैं, कहीं कलम है, कहीं किताब है, कहीं हम म्यूज़िशियन देखते हैं और मुख्तलिफ़ खूबसूरत चौरंगियाँ हैं। तो ये ख्याल कैसे आया और ये जो मैसेज है ये भी बताइएगा, और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि कई जगहों पर सड़कें भी तामीर हो रही हैं, तो इसके पीछे मतलब सोच किसकी है और मज़ीद आगे क्या प्लान्स हैं? बेसिकली वहाँ पे ये टूटे फूटे रोडों को हमने बेहतर करने की कोशिश की, जो आपको बेहतर नज़र आ रहे हैं आज। और इसमें आपको मुख्तलिफ मोनूमेंट्स नज़र आएंगे। कहीं पे आपको घोड़े पे बैठा एक शख्स नज़र आएगा, कहीं पे आपको किताब, कहीं पे कलम, कहीं पे तख्ती। तो सोच ये थी कि बलोच को इसके एजुकेशन की तरफ माइल करें और उसको उसके कल्चर को नुमायाँ किया जाए और वो बेहतर सोच के साथ आगे ज़िंदगी में तरक्की करता जाए। इस सोच के साथ हम आगे बढ़े हैं। एक फ़ेज़ हमने कंप्लीट कर ली जो आपने देखी, आपको नज़र आया, और दूसरे फ़ेज़ में जाम कमाल साहब के गवर्नमेंट में हम अभी दाखिल हो चुके हैं, जिसमें भी शाहराएँ हैं, जिसमें भी मोनूमेंट्स हैं, इसमें हॉस्पिटल्स हैं, इसमें दूसरी सहूलियात सारी मौजूद हैं। सर हम लोग मौजूद हैं DHQ हॉस्पिटल तुर्बत और हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ के MS यानी मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर यूसुफ बलोच। बलोच साहब से हम जानेंगे। बलोच साहब, मेरा सवाल ये है कि यहाँ पर किस किस तरह फैसिलिटेट किया जा रहा है लोगों को या पेशेंट्स को, और कौन कौन सी सहूलतें मुहैया की गई हैं? ये DHQ के साथ साथ डिविजनल हेडक्वार्टर के साथ साथ एक टीचिंग हॉस्पिटल भी है जो मकरान मेडिकल कॉलेज के से अटैच है। 300 बेडेड हॉस्पिटल है जिसमें OPD से लेकर MRI और तमाम सहूलियतें हैं। अब ऑपरेशन थिएटर्स हैं, चिल्ड्रन वार्ड, हर तमाम डिपार्टमेंट तकरीबन ऑपरेशनलाइज हैं। सब एक और क्वेश्चन मैं करना चाहूँगा कि पेंडेमिक के हवाले से कि एक वबा आई कोरोना, तो इस दौरान आप लोगों ने किस तरह मुकाबला किया, किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको, और अब क्या सूरत हाल है? पेंडेमिक के हवाले से हमारे पास एक 26 बेडेड आइसोलेशन वार्ड है जो फुली इक्विप्ड है और वहाँ पे पेशेंट एडमिट होते आ रहे हैं। एक हम PCR लैब भी है जो हम टेस्ट करते हैं। इसी दरमियान में हमारे साथ सबसे बड़ा ट्रेजेडी ये हुआ कि हमारे सारे मोस्टली तकरीबन 50% डॉक्टर्स कोरोना के शिकार हुए और उनमें से एक जो है वो शहीद हुए। लेकिन ये है कि हमारा काम जारी है इसी अब भी, लेकिन अभी केस बहुत कम है। अभी ये है कि 1 या 2%, अगर हम 20 केस करें या 50 केस करें तो पहले 25 से 26 पॉजिटिव आते थे, अभी 1 या 2 आते हैं डेली। तो अभी हालात कंट्रोल में। फिर तो अप्रिशिएट करने की ज़रूरत है कि आप लोगों ने मुकाबला किया, कोरोना का, इस पैंडमिक का मुकाबला किया और आप लोग कामयाब हुए, बल्कि हमारी पाकिस्तानी कौम कामयाब हुई। और इसमें हम ये देख रहे हैं कि ये जो लोग फ्रंट लाइन पर फाइट करते हैं, कोई वबा आए, कोई भी प्रॉब्लम हो, तो ये हमारे हीरोज़ हैं। तो हमें हमेशा अपने हीरोज़ को और डॉक्टर यूसुफ बलोच जैसे हीरोज़ को और इनकी टीम को, उसमें जो मिडवाइज भी हैं, चाहे वो नर्सेज़ हैं, मेल नर्सेज़ हैं, हमें उन सबको याद रखना चाहिए। DCKH तुर्बत, यहाँ के जो DC हैं, रिटायर्ड मेजर हैं मोहम्मद इलियास किब्ज़ई, उनके पास हम पहुँचे और यहाँ की इनके डिस्ट्रिक्ट की सूरत हाल जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? खैरियत से? ठीक ठाक। आपके पास हम पहुँचे हैं, जानना चाहेंगे। सबसे पहले तो मैं ये सवाल करना चाहूँगा कि इस वक्त आपके डिस्ट्रिक्ट में तरक्याती जो काम जारी हैं उस हवाले से भी आगाह करें, और क्या वो सुस्त रवि का शिकार है या वो तेज़ रफ्तारी से जारी है, ये भी बताएं। डेवलपमेंट के सिलसिले में मैं आपको बताता चलूँ कि डेवलपमेंट का काम भी अगर मैं फर्दर आपको बताता चलूँ, हमने उनको फर्दर 3 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है। उसमें हमारे हेल्थ सेक्टर, हमारे एजुकेशनल सेक्टर में, और जो कंप्लीट हमारे लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड हमारे डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स कंप्लीट होने थे, उस सिलसिले में डेवलपमेंट के हमारे काफ़ी ज़्यादा काम हो रहे हैं। हेल्थ सेक्टर में हमारे अंदर जो डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं उसमें अंदर अपने तुर्बत डेवलपमेंट सिटी प्रोजेक्ट के अंडर हम एक नया हॉस्पिटल 50 बेडेड हमारा बन रहा है, और जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ और मेडिकल कॉलेज है उनके साथ हमारे टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर्स है, वो भी उनकी भी कंस्ट्रक्शन काफ़ी ज़्यादा चल रही है। जो हमारे इसमें रोड्स थे, जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, उसमें काफ़ी हमारी जो डिस्ट्रिक्ट केच की हमारी रंग के साथ बनती है, वो नेबरिंग बॉर्डर अराउंड अबाउट 239 किलोमीटर्स की बनती है। तो वहाँ से लोगों का स्पेशली जो कॉमन कमोडिटीज़ हैं, उनकी जो डेली प्रोडक्ट्स है घरों में यूज़ होती है, वहाँ से काफ़ी वो ज़्यादा आती हैं, तो उनके लिए वहाँ पे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा काफ़ी ज़्यादा वह किया था। उसमें भी काफ़ी ज़्यादा हमारे मुख्तलिफ एरियाज़ में चारों तहसीलों में इसके ऊपर साइमल्टेनियसली काम शुरू हो चुका है। और जो सबसे ज़्यादा हमारा हार्ड हिट एरिया था बुलेदा, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के एक बुलेदा टाउन डेवलपमेंट के नाम से
وہاں پہ کافی زیادہ کام شروع ہو چکا ہے. وہاں پہ اسپیشلی جو آفیسز ہمارے وہاں پہ مسنگ اینڈ تھا ہمارا وہ شروع ہو چکے ہیں. وہاں پہ ہمارے جو BHOs RHCs تھے جو ہیلتھ سیکٹر میں ہمیں ریکوائر تھے وہ بھی ان کے اوپر بھی کافی کام ساتھ میں چل رہا ہے. اور جو بلیدہ ہم اگر دیکھیں تو ہمارے ڈسٹرکٹ تربت میں تحصیل بلیدہ اور تحصیل تربت انفراسٹرکچر کی وجہ سے کافی زیادہ ڈسٹنس پہ بھی تھے اور ریچ میں بھی لوگوں کے ریچ میں بھی نہیں تھے. تو اس سلسلے میں ہماری جو پرائورٹی 1 فوکس ہمارا چل رہا ہے وہ تربت کو لنک کرنا بلیدہ سے, اور اس روڈ کے اوپر کافی زیادہ جو پہاڑوں کے درمیان ایک کمپلیٹ ایک ڈیزائن کنسلٹنسی کے تھرو اپروو کرا کے کام شروع ہو چکا ہے. آپ لوگ وزٹ بھی کر چکے ہیں. تو ہماری پرائورٹی میں وہ شامل ہے کہ اس کو سب سے پہلے وہ کمپلیٹ کر دیا جائے, اور اس کے ساتھ ہی سائملٹینیسلی جو ہم ابھی کر رہے ہیں وہاں پہ تربت بلیدہ ٹاؤن کے اندر ڈیولپمنٹ ہم اپنے آفیسز انفراسٹرکچر کمپلیٹ کر رہے ہیں, اور جنرل پبلک کے لیے جو وہاں پہ کامن یوزیج کے جو روڈز ہیں انٹرنل ٹاؤن کے اندر ان کی بھی ہم سائملٹینیسلی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں. گزشتہ حکمرانوں نے جنوبی بلوچستان کو جس طرح نظر انداز کیا گیا ہے, پاکستان تحریک انصاف کا حکومت نے جتنے فنڈ جنوبی بلوچستان کے اعلان کیا تھا آج تک کسی حکومت نے اعلان نہیں کیا ہے. وہ وقت دور نہیں جب وزیر اعظم کے نظریے اور ویژن کے بدولت جنوبی بلوچستان میں غریب عوام کی بنیادی سہولت میسر ہو جائیں گے. تربت کا قریبی شہر بلیدہ پاک ایران سرحد کے نزدیک واقع ہے. سڑک کی تعمیر میں تاخیر کے باعث یہاں بسنے والے سنگلاخ پہاڑوں کے پرخطر و پرپیچ راستوں سے گزرتے 37 منٹ کا سفر 4 گھنٹوں میں طے کرنے پر مجبور تھے. صوبائی وزیر خزانہ ظہور بلیدی کی خصوصی دلچسپی و انتھک محنت کے باعث اس سڑک کی تعمیر تیزی سے جاری ہے. میں تربت بلیدہ روڈ پر موجود ہوں. یہ محض ایک سڑک نہیں ہے بلکہ یہ وہ روٹ ہے جو بلوچستان کے سنگلاخ پہاڑوں کا سینہ چیر کر بنایا جا رہا ہے, اور یہ یہاں بسنے والوں کی امیدوں کا مرکز ہے. اور آج اس پر تیزی سے کام ہو رہا ہے, اور اس سارے کام کو جو ٹیک کیئر کر رہے ہیں, جو اس پر توجہ دے رہے ہیں, وہ یہاں کے منسٹر ظہور بلیدی صاحب ہیں, جو اس وقت بھی یہاں پر موجود ہیں, سائٹ پر موجود ہیں, کام کا معائنہ کر رہے ہیں. مزدور کام میں مشغول ہیں اور مزید اس کے بارے میں تفصیلات جانیں گے, کیونکہ یہ وہ روٹ ہے جو بلیدہ کو تربت سے کنیکٹ کرے گا. اور اس کے بعد جو ہم بات کرتے ہیں معدنیات کی ترسیل کی, جیسے چاغی یا ریکوٹک یا دیگر علاقے ہیں, اسی طرح وسط ایشیائی راستوں میں ترکمانستان ہے. مزید ڈیٹیلز جانیں گے ظہور صاحب سے. ظہور صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا کہ بہت کوشش کی گئی کہ یہ روٹ نہ بن سکے جس سے یہاں بسنے والے عوام کا فائدہ ہو رہا تھا. یہ کام کبھی سٹارٹ ہوا اور پھر رکتا گیا, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں اس پر تیزی سے کام جاری ہے. دیکھیں یہ سڑک جو ہے 2010 میں منظور ہوئی تھی, اور اس وقت جو ہے وہ 45 کروڑ کی اسکیم تھی, صرف 5.5 کلومیٹر. اس کے بعد جو ہے میں نے اس کو ریوائز کرایا اور اس پہ بڑی تیزی سے کام جاری تھی, لیکن بدقسمتی سے یہ جو کنسٹرکشن کمپنی کام کر رہی تھی اس پر حملہ ہوا اور 7 مزدور جو ہے شہید ہوئے اور کام جو ہے اس کا بند ہو گیا. اس کے بعد 2013 میں دوبارہ اس سڑک پہ کام شروع ہوا, پھر اس پہ حملہ ہوا, پھر 3 بندے جو ہیں مارے گئے اور کام پھر متاثر ہوا. جب یہ گورنمنٹ آئی تو ہم نے جو ہے اس کی سیکیورٹی کا جو ہے فول پروف بندوبست کیا اور FC ڈپلوائے کر دیا اور اس پہ دوبارہ کام جاری کیا. اب یہ سڑک اپنی ریویژن کے ساتھ جو ہے وہ 2 ارب 40 کروڑ کا ہے, جس میں پہاڑی سلسلہ بھی ہے, اس کی کٹنگ اور بڑے برجز ہیں اور بڑا انفراسٹرکچر ہے. اس کے علاوہ یہ سڑک جو ہے کنیکٹ کرتی ہے بلیدہ ٹاؤن کو, جس میں خود رہتا ہوں, اور یہ جو ہے بڑی تیزی سے یہاں اس پہ کام جاری ہے. اس کا آنے والا جو ہمارا پلان ہے, چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گوادر پورٹ جو ہے وہ ایک ٹرانزٹ پورٹ ہے سینٹرل ایشیا کے لیے. سینٹرل ایشیا دنیا کا واحد جو ہے وہ خطہ ہے جہاں پہ جو لینڈ لاکڈ ہے, جہاں پہ کوئی سمندری کوئی نظام نہیں ہے, کوئی سفر وہاں پہ نہیں کر سکتے, کوئی سمندر وہاں پہ ہے ہی نہیں. تو اسی وجہ سے ان کو جو شارٹیسٹ روٹ پڑتا ہے وہ گوادر پورٹ ہے. تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا ایک پروونس ہے ماری, وہ منرلی جو ہے بڑا رچ ہے. اس کے علاوہ جو ہمارا چاگی ڈسٹرکٹ ہے, جس میں ریکوڈک آپ نے نام سنا ہوگا, یا سیندک آپ نے بڑا جو ہے اس کا نام سنا ہوگا, وہ پاکستان کا رچ ترین جو ہے ڈسٹرکٹ ہے. اس کی منرلز جو ہیں یہاں پہ گوادر آئیں گے اور روٹ یہی استعمال ہوگا. بلیدہ ٹاؤن کے لیے میں نے 1 ارب روپے جو ہیں بلیدہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے نام سے منظور کرائے ہیں, جس کو جو ہے پروجیکٹ ڈکلیئر کیا گیا, اور کمشنر مکران اس کا جو ہے پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے. اس میں جو
انٹرنل روڈز ہیں ان کی وائڈننگ ہے، اس میں ایڈمنسٹریشن بلاک بن رہی ہے، اس کے علاوہ جو ہے جدید سیوریج لائن جو ہے وہ بھی بن رہی ہے. تو اس کا کام کا جو ہے آغاز ہو چکا ہے اور سڑک جو ہے وہ بن رہی ہے. ظہور صاحب، پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب یہاں پر آئے اور چند ماہ پہلے لاسٹ ایئر کے اینڈ میں انہوں نے جو جس پیکیج کا اعلان کیا اس کے بارے میں بھی بتائیے گا، اور یہ بتائیے گا کہ کب تک وہ پیکیج مل رہا ہے، امپلیمنٹیشن کب سے شروع ہو رہی ہے. دیکھیں، پرائم منسٹر صاحب کے ہم مشکور ہیں کہ انہوں نے پہلی دفعہ حکومت پاکستان نے اور وزیر اعظم نے ایک بہت بڑا پیکیج اس ایریا کے لیے جو ہے منظور کیا ہے، جس میں سڑکیں ہیں، ڈیمز ہیں، ہاسپٹلز کی بہتری ہے، اور اتنا ہیوج پیکیج یہ ایریا میں آ رہا ہے. اس میں جو ہے ہماری جو محرومی ہے اس میں کسی حد تک کمی ہو جائے گی. اس پیکیج کے تحت میرے علاقے کے تقریباً 3-4 سڑکیں بن رہی ہیں، کچھ ڈیمز بن رہے ہیں، اور تقریباً وہ تمام علاقے جن کو جو ہے سفری سہولت میسر نہیں تھی، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں کافی پریشانی میں مبتلا تھے، کافی ان کو جو ہے سفر کرنے میں تکلیف ہوتی تھی، اب ان کی سڑکیں بن جائے گی. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پیکیج جو ہے امپلیمنٹ جب ہوگا تو یہاں پہ کے جو لوگوں کی زندگیوں میں ایک اچھا خاصا اور ایک مثبت جو ہے بہتری آ جائے گی. ڈپٹی پروجیکٹ ڈائریکٹر منظور احمد صاحب میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے ہم جانیں گے. منظور صاحب، یہ بتائیے گا کہ یہ روٹ جو ہے وہ کتنے کلومیٹر طویل ہے اور یہ کب تک مکمل ہو جائے گا، اس کے لیے کتنا بجٹ مختص کیا گیا ہے، اور اس پر وفاق کی طرف سے کتنی سپورٹ دی گئی ہے آپ کو، اور صوبائی گورنمنٹ کی طرف سے کتنی مالی سپورٹ کی جا رہی ہے؟ دیکھیں، یہ روٹ 32 کلومیٹر ہے، M8 سے لے کر بلیدہ ٹاؤن تک 32 کلومیٹر ہے، اور اس کی بجٹ پروونشل گورنمنٹ نے دیا ہے 2.5 بلین. جہاں تک فیڈرل گورنمنٹ کا تعلق ہے، ان کی سپورٹ سیکورٹی کے حوالے سے یقیناً ہے. روڈ کی افادیت تو زندگی کے ہر شعبے میں ہے، لیکن مارکیٹ ٹو فارم یہ ایک روڈ ہوگا. مارکیٹ ٹو فارم آپ نے شاید ضرور سنا ہوگا، بلیدہ ایک ویجیٹیبل گروئنگ ایریا ہے، اور کھجور کے بھی باغات بہت زیادہ ہیں. اس وقت کھجور اپنے اسپیشلی ویجیٹیبل کو تازہ مارکیٹ تک پہنچانا بڑا ایک ایشو تھا، چیلنجنگ ایشو تھا. لیکن اس روڈ کے بعد وہ صبح وہاں سے فصل کاٹیں گے اور مارکیٹ تک پہنچے گا. اس کے علاوہ ایک اور افادیت اس روڈ کا ہوگا جو زیادہ پرومیننٹ ہوگا، وہ ہوگا بچوں کو یونیورسٹی تک، ہائر ایجوکیشن تک رسائی. اس وقت بچے نہیں پہنچ سکتے ہیں، وہ بچے جو ہاسٹل میں رہتے ہیں وہ آئیں گے، لیکن ڈراپ آؤٹ بہت زیادہ ہوگا. آگے جا کے یہاں سے بسیں چلیں گے ٹاؤن سے لے کر یونیورسٹی تک، اور انشاءاللہ ہائر ایجوکیشن اسٹوڈنٹس بہت انکریز کر جائے گا انرولمنٹ. یہ میرے پیچھے کی جانب آپ جو روٹ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھنے میں تو قریب لگ رہا ہے، لیکن یہ جب ہم موو کریں گے خاصا دور ہے، اور یہ وہی روٹ ہے جسے تربت بلیدہ روٹ کہا جاتا ہے. یہ وہ روٹ ہے جو بلیدہ کو کنیکٹ کر رہا ہے تربت سے، اور وہ راستہ جو کہ کم از کم 3 گھنٹوں پر محیط تھا وہ گھٹ کر آدھا گھنٹہ یعنی 30 منٹ رہ جائے گا، جس سے نہ صرف وہاں کے اسٹوڈنٹس، وہاں کے طلبہ یونیورسٹی آف تربت بآسانی ایجوکیشن کے لیے پہنچ سکیں گے، لیکن اس کے اور بھی دیگر فائدے ہیں. ایک تو عام لوگوں کی ٹریولنگ، پھر سامان کی، پروڈکٹس کی، اشیاء کی ترسیل، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ اس جانب چاغی، ریکوڈیک، سندھ اور دیگر علاقے ہیں معدنیات سے مالا مال، اور پھر یہ اسے کنیکٹ کرے گا وسط ایشیائی ریاستوں سے، ترکمانستان اور دیگر. تو اس سے بلوچستان کے عوام کو، تربت کے عوام کو خاصا فائدہ ہوگا. تربت شہر کی وجہ شہرت یہاں پیدا ہونے والی لذیذ و صحت بخش کھجور ہے. ماضی میں اس نعمت کو نظر انداز کیے جانے کے باعث یہ ضائع ہو جاتی تھی، جس باعث کسان نقصان اٹھاتے تھے. حکومت نے اس نعمت خاص کی اہمیت کو مد نظر رکھ کر کولڈ اسٹوریج قائم کیے ہیں. مقامی کسان سخت محنت کر رہے ہیں، کیونکہ اس کھجور کی برآمدگی سے ان کے خاندان سمیت ملک کی معیشت کی بحالی میں مدد ملے گی.
बलूचिस्तान तुर्बत और केच के इस इलाके में मौजूद हैं जो कि खजूर की पैदावार के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। यहाँ पर खजूर की कई इकसाम पैदा होती हैं जिनमें बेगम जंगी और मुज़ाफ़ती ख़ास तौर पर मशहूर हैं। माज़ी हम देखते ही आए कि इस जानिब तवज्जो नहीं दी गई, तो जो यहाँ के लोकल थे, यहाँ के मकामी लोग जो थे, उन्हें बहुत ज़्यादा इस हवाले से इल्म नहीं था कि वो इसे किस तरह एक्सपोर्ट करें, किस तरह महफूज करें। खजूर ज़ाया हो जाती थी, लेकिन अब जैसे जैसे तरक्की हो रही है और यहाँ पर इल्म में लोगों के इजाफा हो रहा है, तो अब इसके ऊपर काम हो रहा है। इस वक्त हम एक ऐसे कोल्ड स्टोरेज में मौजूद हैं जहाँ पर एक मखसूस टेम्परेचर रखा गया है, यानी -5 पे इस खजूर को रखा गया है। और ये जो ख़ास इकसाम है बेगम जंगी मुज़ाफ़ती वो यहाँ पर मौजूद है। इसके अलावा भी खजूर की कुछ इकसाम हम देख रहे हैं। तो अगर इस जानिब तवज्जो दी जाए तो केच का जो एरिया है ये खजूर एक्सपोर्ट क्वालिटी की है। ये यानी मुल्क में भी इस्तेमाल हो सकती है, लोग खा सकते हैं क्योंकि बहुत टेस्टी है। इसके साथ साथ इसे एक्सपोर्ट किया जा सकता है, ज़र मुबादला हासिल हो सकता है और यहाँ के रिहायशियों को अच्छा रोज़गार मैसर आ सकता है। डिस्ट्रिक्ट केच वाकई इट इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट इन प्रोडक्शन ऑफ डेट्स। अगर देखा जाए तो मेरी साल में जो प्रोडक्शन होती है 1,40,000 टन के करीब होती है और इसमें जो है ना 127 की मुख्तलिफ कैटेगरीज़ की हैं, स्पेशली स्टार्टिंग फ्राम बेगम जंगी एंड मुज़ाती जो मुख्तलिफ है। वाकई थ्रू आउट द वर्ल्ड ये ट्रांसपोर्ट होती है जाती है और स्पेशली कराची से जो सिंध गवर्नमेंट है रमज़ान में और मुख्तलिफ सीजन्स में वाकई मेरे डिस्ट्रिक्ट के ऊपर डिपेंडेंट है। तो यहाँ पे सो फार अभी तक अगर इसके ऊपर कोई स्टेप लिया गया तो यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज प्लांट की कंस्ट्रक्शन हुई जिसकी मशीनरी भी अनकरीब इंशाल्लाह यहाँ पे पहुँचने वाली है। जहाँ तक मैं समझता हूँ यहाँ डिप्टी कमिश्नर के वाकई इस चीज़ के ऊपर पहले फोकस होना चाहता है। ये लोगों के लिए एक बहुत बड़ी जॉब अपॉर्चुनिटी के तौर पे भी था, इससे बहुत लोगों का रोज़गार मुंसलिक हो सकता था, लेकिन पास में वाकई अगर इसकी प्रायोरिटी नहीं दी गई, अब इसको प्रायोरिटी मिलनी चाहिए। मैंने भी इसको हर फोरम के ऊपर हाईलाइट करने की कोशिश की और सदर्न बलूचिस्तान के पैकेज में मेरी 2-3 फूड स्टफ़ के से रिलेटेड मेरी 2-3 चीज़ों पर वाकई होगी। अगर गंदम देखा जाए, वाटरमेलन देखा जाए, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा और बेस्ट क्वालिटी में होता है, डेट्स का, इसके ऊपर हमारा फोकस होगा। तुर्बत हमेशा से दानिश्वरों और मुफक्किरों का मरकज रहा है। इस बायस यहाँ एजुकेशन सिटी का क़याम अमल में लाया गया। इस शहर में तुर्बत यूनिवर्सिटी, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का कैंपस, मकरान मेडिकल कॉलेज, एलिमेंट्री कॉलेज, बॉयज़ और गर्ल्स कॉलेज और रेजिडेंशियल कॉलेज नुमाया हैं। यहाँ बसने वाले तालीम के शोबे में अपनी मिसाल आप हैं। यहाँ रहने वाले इस बात से बाखबर हैं कि इल्म की शम्मा ही उनके इलाके को रोशनी से मुनव्वर कर सकती है। यहाँ के तालीमी इदारों का म्यार आलमी तालीमी इदारों से किसी तौर कम नहीं। मकरान मेडिकल कॉलेज में हम मौजूद हैं और माजी में बलूचिस्तान में महज एक मेडिकल कॉलेज था, बोलान मेडिकल कॉलेज, लेकिन अब बलूचिस्तान में 5 मेडिकल कॉलेजेस हैं, जिसमें से एक तुर्बत का ये मकरान मेडिकल कॉलेज। और यहाँ की ख़ास बात कि तमाम सहूलतें मैसर हैं। यहाँ पर तलबा को बहुत अच्छी तालीम दी जा रही है और इस तालीम को म्यारी रखने के लिए मुल्क भर से यहाँ पर फैकल्टी में डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स मौजूद हैं जो तलबा को इल्म से आरास्ता कर रहे हैं। सहूलतें यहाँ पर बहुत अच्छी हैं और यहाँ पर इस मेडिकल यूनिवर्सिटी में दूर दराज बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों से लोग आए हुए हैं और एक जो तासुर है कि शायद गैर बलोच बलूचिस्तान में तुर्बत में नहीं आ सकता, ये तासुर बिल्कुल गलत है। यहाँ पर हर ज़ुबान बोलने वाला मौजूद है और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन यानी म्यार तालीम की जब हम बात करते हैं बहुत अच्छी है। और डॉक्टर मोहम्मद असलम आज़ार जो कि यहाँ के वाइस प्रिंसिपल हैं वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, मज़ीद उनसे हम जानेंगे। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि कौन कौन सी सहूलतें यहाँ पर आपने मुहैया की हैं स्टूडेंट्स को, म्यार तालीम कैसा है, फैकल्टी में कहाँ से लोग आए हुए हैं, आगाह कीजिए। ये कॉलेज जो है ये 2014 में उसकी प्लानिंग हुई और इससे पहले हम लोग अपने जो एक वुमेन पॉलिटेक्निक कॉलेज में हमारी क्लासेस चल रही थी, लेकिन इसके बाद जब ये कंप्लीट हुआ 2019 के एंड में, अभी 20 में हम लोग शिफ्ट हो गए और जो हमारी फैकल्टी है, जो सहूलत है या ये मेडिकल कॉलेज के हवाले से मैं समझता हूँ ये हमारी खुशकिस्मती है। इससे पहले हमारे जो बलूचिस्तान की खुशकिस्मती है और बिलखसूस मकरान की खुशकिस्मती है, पहले हमारे स्टूडेंट्स यह पढ़ने के लिए दूर दराज जाया करते थे। अभी माशाल्लाह उनके घर के साथ ही घर के उसके दहलीज पे उनको सहूलत मुयसर है। और जहाँ तक फ़ैकल्टी की बात है, आप कह रहे थे कि फ़ैकल्टी के हवाले से इस वक्त हमारे पास पूरे पाकिस्तान से जो
हाई लेवल जो हाई क्वालिफाइड जो फैकल्टी हैं वो हमारे कॉलेज में है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे स्टूडेंट्स को पढ़ा रही है। मकरान मेडिकल कॉलेज और यहाँ की ख़ास बात कि मुल्क के दीगर शहरों से भी लोग यहाँ पर पढ़ाने के लिए आए हैं। ऐसे ही हैं HOD हैं फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर डॉक्टर ग़ुलाम रहमानी लाखो। इनसे जानना चाहेंगे कि कराची के इलाके में ही रहते हैं और फिर बलूचिस्तान के पहाड़ों में आके रहना, यहाँ तालीम बच्चों को मुहैया करने के लिए दूर दराज इलाके में आना, गर्म इलाके में आना, इन्हें कैसा लगा, ये कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका? और ये भी बताइए कि यहाँ पर किस तरह की मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ता है जो आप चाहते हैं कि बेहतर हो जाए। अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जी। बहुत अच्छा लग रहा है। उसका रीज़न यही है कि ज़ाहिर है यहाँ के बच्चों को भी पूरा हक़ है कि उनको क्वालिटी एजुकेशन मिले, और हमारा तो यही इरादा है कि जहाँ भी हमारी एजुकेशन जा सके, हमारे बच्चों को पहुँच सके, क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि क्वालिफाइड लोगों की टू बी ऑनेस्ट कमी है। फ़िज़ियोलॉजी में हमारे पास सीनियर लेवल पे बलूचिस्तान में प्रोफेसर्स नहीं थे, तो यहाँ के प्रिंसिपल साहब ने अप्रोच किया था, उन्होंने कहा तो हमें अच्छी लगी ये बात कि चलें अपने मुल्क के सूबे को भी ज़रा सर्व करते हैं। रिगार्डिंग आपने ये कहा कि चैलेंजेस तो ऑब्वियसली होता है। ऑन लाइटर नोट गर्मी बहुत है टू बी ऑनेस्ट। ऑन सीरियस नोट हमें नेट का बड़ा इशू ओवरऑल इस पूरे तुर्बत में, क्योंकि जब तक आजकल के एजुकेशन आपको पता है कि इंटरनेट अच्छा नहीं होगा तो आपको इश्यूज़ होंगे एजुकेशन क्वालिटी में। तो अगर ये रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि अगर हमें 2G 3G मोबाइल डेटा यहाँ काम नहीं करता तो हम अपने स्टूडेंट को उस लेवल की एजुकेशन जो आजकल ऑनलाइन है वो उसमें हमें ज़रा प्रॉब्लम्स होते हैं। सबसे एक टेक्निकल मसला हमारे लिए ये होता है। तो मेरा ख्याल है कि इस पर अगर कोई लोग हेल्प करें हमारी तो हम इनको और अच्छी एजुकेशन दे सकते हैं। I was previously working in CMH Kharga Medical College, and when I got the opportunity to come to Makran Medical College, I feel an honor and privilege to serve Makran Medical College. इधर के लोगों के ख़ास तौर पे तुर्बत के लोगों ने जितनी मोहब्बत दी, जितना प्यार दिया, हमारे ख़ास तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं ये बहुत ज़्यादा शार्प हैं, बहुत अच्छे इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स हैं। तो इधर आके हमें बड़ी खुशी हुई इन स्टूडेंट्स को पढ़ाते हुए, इनके रिस्पांस को, ख़ास तौर पे जो हमें इधर से रिस्पांस मिला लोकल लोगों का और एडमिनिस्ट्रेशन का, तो हमें कभी ये फ़ील नहीं हुआ कि हम आउट ऑफ प्रोविंस हैं। और क्योंकि आने से पहले हमें बड़ी शक शुबहात थे कि हम बलूचिस्तान जा रहे हैं, आउट ऑफ प्रोविंस जा रहे हैं, माइट भी कुछ थ्रेट्स हों, कोई मसला हो, लेकिन मैं इधर लास्ट 1.5 साल से हूँ तो मुझे कुछ ऐसा फ़ील नहीं हुआ। मतलब इट्स आ सेकंड होम टू मी। मकरान मेडिकल कॉलेज में टीचर्स और एकेडमिक स्टाफ जितना भी एंटायर पाकिस्तान से है, यहाँ सिर्फ बलूचिस्तान के नहीं, यहाँ पे सिंध से भी प्रोफेसर्स है, KP से भी है, पंजाब से भी है और बलूचिस्तान के अपने प्रोफेसर्स भी है यहाँ पे। मैं समझता हूँ कि ये मेरा दूसरा घर है। घर के बाहर मुझे एक फ़ैमिली मिली है जो कि बहुत अच्छी फ़ैमिली है, कि जहाँ पे मैं अपनी तमाम फीलिंग्स और अपने तमाम जज्बात शेयर कर सकता हूँ, सीख सकता हूँ। हमारी जो फैकल्टी है यहाँ पे कॉलेज में वो सिर्फ बलूचिस्तान की नहीं, चूँकि वो बाहर से भी आई है। आगा खान से, खैबर मेडिकल कॉलेज से जो हमारे प्रोफेसर्स हैं वो वहाँ पे उनका एक्सपीरियंस रहा और वो यहाँ पे आए। किंग एडवर्ड के मुकाबले में हम फिजियोलॉजी क्विज़ कंपटीशन पर रहे जिसमें मैं भी था, और वहाँ पे भी हमारे कॉलेज ने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया। इसके अलावा यहाँ पे हमें वो तमाम फैसिलिटीज़ दी गई हैं जो एक मेडिकल कॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं, और बुनियाद पे ही हमें बहुत अच्छा माहौल प्रोवाइड किया गया, टीचर्स में भी, एडमिन्स में भी, और तमाम चीज़ों में हमें बहुत अच्छी तरह से फैसिलिटेट किया गया है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि हमें यहाँ पे एक फ़ैमिली मिली है। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ बहुत अच्छा है, कॉलेज हमारा बहुत अच्छा है और हमारे हॉस्टल में हर तरह की फ़ैसिलिटीज़ हैं, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं और हम 1 साल में बहुत अच्छे से एडजस्ट हुए हैं यहाँ पे। तुर्बत यूनिवर्सिटी के क़याम से कबल यहाँ के तालिब इल्म कराची, कोयटा और मुल्क के दीगर शहरों का रुख करते थे, जो कि उनके खानदानों से दूरी का बायस और बूढ़े वालिदैन के नातवा कांधों पर बोझ था। तुर्बत यूनिवर्सिटी के क़याम ने इन मसाइल को हल कर दिया, जिसके मजीद 2 कैंपसेस गवादर और पंजगूर में वाक़ हैं और 4000 से ज़ायद तलबा इल्म के समंदर से फैज़याब हो रहे हैं। इस जामिया के क़याम ने इल्म के प्यासों की प्यास उनके घरों की दहलीज पर बुझाई है। यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत यानी जामिया तुर्बत जो कि 1200 एकड़ पर मुहित है और जिसमें 200 एकड़ पर इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हो चुका है और मुस्तकबिल में मज़ीद प्लान्स हैं। यहाँ की इस खूबसूरत लाइब्रेरी में मैं मौजूद हूँ जहाँ पर यहाँ के स्टूडेंट्स पढ़ने में और लिखने में मसरूफ़ है। और ये जो तुर्बत यूनिवर्सिटी है, पहले किसी ज़माने में यहाँ के स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए कोयटा या कराची जाना पड़ता था, लेकिन यूनिवर्सिटी ऑफ तुर्बत के क़याम के बाद अब इनको इनके डोर स्टेप पर यानी इनके घर के बिल्कुल करीब तालीम की सहूलत मिल चुकी है। और यहाँ की इस खूबसूरत
لائبریری میں نادر و نایاب کتب موجود ہیں جو کہ انگلش میں بھی ہیں, اردو میں بھی ہیں, بلوچی میں بھی ہیں, اور ان اسٹوڈنٹس کا جو انہماک میں دیکھ رہا ہوں, میری کوشش یہ ہوگی کہ ہم یہاں سے جلدی نکلیں, ہماری وجہ سے کوئی ڈسٹرب نہ ہو, لیکن جس انہماک سے یہ پڑھ رہے ہیں اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے اس علاقے کے تربت کے ہمارے بلوچ طلبہ بہت جلدی ملک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یونیورسٹی آف تربت, اور ایک اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آیا ہے, ان سے جانیں گے کہ طالب علم ہونے کے ناطے یہ کیسا محسوس کرتے ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ جی محمد اکرام. اکرام, کس پروگرام میں آپ انرولڈ ہیں؟ میں بی ایس کمپیوٹر سائنس 5th سیمسٹر میں انرول ہوں. اچھا, یونیورسٹی میں جو سہولتیں آپ کو یہاں پر میسر ہیں, مہیا کی گئی ہیں, کیا آپ ان سے مطمئن ہیں؟ جی میں سیٹسفائی ہوں, کیونکہ پچھلے کئی سالوں سے یہاں بلوچستان میں خاص کر کے مکران میں کوئی یونیورسٹی نہیں تھی, اور جب یہ یونیورسٹی ہمیں دیا گیا تو ہمارے لیے بہت بڑی فیسلٹیز ہے کہ ہمیں باہر نہیں جانا پڑتا. One more female student. Let me know that as we heard that the literacy rate of females in Balochistan is more than 50%. Is it true? What do you think? Yeah, of course it's true. Because if we see nowadays, we are given a similar of facilities in Makuran. Before, if we see before, we were in troubles. For example, always we were supposed to travel there. It we were not secure there. But when our university is made, so it's safety for us. We can come at the morning and again we can rush to our home easily. It is not tough for us. So that's why it's easy for us to stay at our hometown. So that's why it's a big opportunity for us to have a university in our own city. یہاں کے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. یہاں ڈیٹ اسٹوریج بن گیا, یہاں یونیورسٹی بن گیا, یہاں اسپتال بھی بن گیا, اور یہاں کالج بھی بن گئے, روڈ بھی کشادہ ہو گئے. ان سے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے. تربت کے عوام بھی یہی چاہتے ہیں کہ تربت اور ڈیولپ ہو جائیں, کیونکہ پچھلے بہت سال ہو گئے یہاں پر میڈیکل کالج بھی نہیں تھے, یونیورسٹی بھی نہیں تھی, مگر اس مرتبہ الحمدللہ یہاں پر یونیورسٹی بھی بن گئی ہے اور میڈیکل کالج بھی بن گئی ہے, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ یہاں پر بہت کچھ چیزیں ڈیولپ بھی ہوئی ہے. یہاں پہ روڈ بھی ہیں, سڑکیں بھی ہیں, بہت کچھ زیادہ ہیں, اور یہاں کے لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ تربت کی طرح باقی بلوچستان کے جتنے بھی شہر ہیں ان کو بھی اسی طرح ڈیولپ کیا جائیں. یہ علاقہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے بہت ہی پسماندہ علاقہ ہے. یہاں پہ اکنامکلی اور معاشی مسائل بہت ہیں, تو اسٹوڈنٹس کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ان کو فیس دینے میں مسئلہ ہے. تو اس کے لیے گورنمنٹ نے ہمیں مختلف سہولتیں دی ہیں. اس وقت سب سے بڑا جو سہولت ہے وہ احساس پروگرام کے تحت اسکالرشپ ہمیں گورنمنٹ نے لاسٹ ایئر تقریباً 700 کے قریب دی ہیں, جو میرے خیال میں ساری یونیورسٹی سے زیادہ تربت یونیورسٹی کو ملے تھے. تو یہ ایک بہت بڑی سہولت تھی. اس کے علاوہ ہم دوسرے اسکالرشپ سے نیڈ بیسڈ اسکالرشپ ہے, HEC کی طرف سے ملتا ہے. ایک ہمیں پرائم منسٹر ٹیوشن ریفنڈ اسکیم تھا. اس کے علاوہ ہاسٹل کی فیسلٹی ہے ہمارے پاس, تقریباً 500 کے قریب ہم ہاسٹل میں رہتے ہیں اسٹوڈنٹس, اور بیچلر لاجز بھی ہیں جو ٹیچرز ہیں جن شادی شدہ نہیں ہیں ان کے لیے فیسلٹی ہے, اویلیبل ہے. ٹرانسپورٹ ہے, جو بھی کسی یونیورسٹی میں چاہیے, لائبریری وغیرہ جو بھی ہونے چاہیے وہ سب موجود ہے. ابھی جو پرائم منسٹر آئے تھے تو انہوں نے سیکنڈ فیز کو انہوں نے افتتاح کیا. یہ اس کا سیکنڈ فیز ہے, اسی کو مطلب آگے بڑھا رہے ہیں. اس میں کلاس بڑھائیں گے, اس کے اندر ہاسٹل بھی ہیں, اس کے اندر گھر بھی ہیں, مطلب جتنے فیسلٹیز جو بھی کم ہو رہے ہیں ان کو بڑھانے کے لیے ایک اور انہوں نے تقریباً 1.4 بلین کا تھا, اس کا افتتاح ہوا تھا ابھی. 13 نومبر 2020 یعنی 13 نومبر 2020 میں حکومت پنجاب نے, اور یہ کریڈٹ جاتا ہے وہاں کے چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کو, کہ یہاں پر مکران میں تربت میں 200 بیڈ کے ٹیچنگ ہاسپٹل کا افتتاح کیا, جس کی تختی یہاں پر موجود ہے. اور یہ دیکھیے کہ اس سے یہ جو جذبہ خیر سگالی ہے یہ ہمارے پورے ملک میں موجود ہے. تمام صوبوں کے درمیان یہ جو محبت کا تعلق ہے یہ موجود ہے. اور یہاں پر میں ایک بات کہوں گا کہ جب ہم بلوچستان کی بات کرتے ہیں تو بلوچ بھی ایسی قوم ہے کہ جس نے ایک زنجیر کی طرح سندھ, بلوچستان اور ساؤتھ پنجاب کو آپس میں کنیکٹ کیا ہوا ہے. وطن پاکستان سے یہ اتنی ہی محبت کرتے ہیں اور اس محبت کو محسوس کرتے ہیں
پرائم منسٹر عمران خان یعنی ہماری گورنمنٹ، چیف منسٹر پنجاب عثمان بوزدار، جنہوں نے تربت کو یہ تحفہ دیا. اور یہ جب تک لوگ اس ہاسپٹل میں ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہوں گے میڈیکل کے وہ پڑھتے رہیں گے تو وہ پنجاب کے اس تحفے کو یاد رکھیں گے، اور جن لوگوں کا بھی یہاں پر علاج ہوگا وہ بھی یاد رکھیں گے. تربت کے ایک ایسے اسکول میں پہنچا ہوں کہ جس اسکول کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ تربت میں شرح خواندگی میں اضافے کے لیے اس اسکول کا بہت کنٹریبیوشن ہے، اور حالیہ چند سالوں میں اس اسکول سے فارغ التحصیل ہونے والے طلباء بڑی تعداد ہے جو ڈاکٹرز بنے، انجینئرز بنے، سی ایس پی آفسرز بنے، اور اس کے علاوہ فورسز میں کمیشن آفسرز بنے. اور تربت میں یہ اسکول گزشتہ چند سالوں سے جو یہاں پر اسٹوڈنٹس زیر تعلیم ہیں وہ تربت کے دیگر علاقوں سے بھی آتے ہیں یہاں پڑھنے کے لیے، اور یہاں پر 3000 سے زائد اسٹوڈنٹس زیر تعلیم ہیں اس وقت، جن میں میل اور فیمیل یعنی بچے اور بچیاں دونوں ہیں. اور ظاہر ہے کہ جن کا اس میں کنٹریبیوشن رہا ہے مراد اسماعیل صاحب، جنہوں نے اہم کردار ادا کیا. میں ان سے مزید جاننا چاہوں گا اس اسکول کے بارے میں، رسپانس کیسا ہے والدین کا، کیونکہ ہم یہ سنتے ہیں کہ بلوچستان میں ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ شاید بچیوں کی تعلیم کو فوکس نہیں کیا جاتا. آپ کو کیسا رسپانس ملا؟ تھینک یو ویری مچ. دیکھیے یہ اگر تاثر لی جائے کہ بلوچستان اور اسپیشلی تربت میں پیرنٹس اس طرح رسپانس نہیں دیتے ہیں تو میرے خیال پہ وہ غلط ہوگا. ہاں ایک ٹائم ایسا تھا 2000 سے پہلے کہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ کمیشن جو ہے یا پروفیشنل جو ڈگریاں ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے نہیں ہیں، ان کے لیے آپ کو پش کی ضرورت ہوتی ہے، ان کے لیے آپ کو سفارش کی ضرورت ہوتی ہے. بٹ 2000 کے بعد جب ہم نے کام یہاں پہ 2000 پہ جب ہم نے کام کرنا شروع کر لیا 1-2 سالوں پہ، تو لوگوں نے جب کمیشن کلیئر کرنا شروع کر لیا، جب کمیشن پاس کرنا شروع ہو گیا تو وہاں سے ایک ان کا جو مورل تھا وہ بوسٹ اپ ہو گیا، جو ان کو ایک انکریجمنٹ ملی کہ جی ہم بھی کمیشن کر سکتے ہیں، ہمارے بھی بچے کمیشن پہ پاس ہو سکتے ہیں. سی ایس پی یہاں سے نکلنے شروع ہو گئے، یہاں سے ڈاکٹرز نکلنے شروع ہو گئے، یہاں سے انجینئر نکلنے شروع ہو گئے، بلوچستان پبلک سروس کمیشن سے لوگوں نے پاس کرنا شروع کر لیا. تو اس سے بڑا ایک بوسٹ اپ ملا ہمیں. Delta is not actually making our present, but it is also developing our futures. We are learning many things from our presents. If our present will be strong, of course our future will be more strong and we will be a better person than future. معروف شاعر و محقق کے نام سے موسوم گورنمنٹ عطاشات ڈگری کالج تربت اس علاقے کا سب سے پرانا اور واحد تعلیمی ادارہ تھا. ماضی کی حکومت کی عدم توجہی کا شکار تھا. صوبائی وزیر خزانہ میر ظہور بلیدی کی محنت کے باعث مکمل فعال ہو گیا ہے. وزیر خزانہ ظہور بلیدی نے طلبہ کی تمام ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے اہم اقدامات اٹھائے ہیں. مکران ہمیشہ مقامی ثقافت کا مرکز رہا ہے، جہاں فنون لطیفہ کو مد نظر رکھتے ہوئے کلچرل کمپلیکس اور میوزیم سینٹر زیر تعمیر ہے. بلوچستان کا نام آتے ہی ذہن میں غربت، بدامنی، بے چارگی، دکھ، پریشانی، کچھ اس طرح کے تاثرات ابھرتے ہیں. در حقیقت ایسا نہیں ہے. ہم جب یہاں پر پہنچے اور اسپیشلی تربت کی میں بات کر رہا ہوں، یہاں پر جس تیزی سے ترقیاتی کام جاری ہیں نہ صرف تربت میں بلکہ پورے بلوچستان میں، اس وقت ہم تربت میں موجود ہیں، اور ایجوکیشن پر فوکس کیا جا رہا ہے. لاء کالجز، میڈیکل کالجز، یونیورسٹیز، اسکولز، انجینئرنگ کالجز، ایگریکلچر یونیورسٹیز، غرض کے ہر شعبے میں ایجوکیشن پر، تعلیم پر فوکس کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ صحت کی سہولیات، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ خوبصورت کشادہ سڑکوں کا جال بچھایا گیا ہے. اس وقت بھی اس کیمپ سے آپ دیکھ رہے ہیں
اور بلوچستان بہت خوبصورت صوبہ ہے. یہاں جو تفریحی مقامات ہیں وہ اس قدر خوبصورت ہے کہ لوگ دور دور سے انہیں دیکھنے کے لیے آتے ہیں, وہاں پر گھومنے کے لیے آتے ہیں. اور اگر اس پر مزید فوکس کیا جائے تو بلکہ بلوچستان کے بارے میں تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت سے ایریاز ابھی تک ڈسکور نہیں ہوئے ہیں, انہیں بھی ڈسکور کرنے کی ضرورت ہے. اور اس بلوچستان کی ترقی میں حکومت کا اہم کردار ہے, ہمارے جو عسکری قیادت ہے ان کا اہم کردار ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں بسنے والے غیور, محب وطن, وطن پرست ہمارے جو بلوچ بھائی ہیں ان کا تعاون اور کردار شامل ہے. اور آج بلوچستان امن کا گہوارہ بن چکا ہے اور مزید ترقی ہو رہی ہے. اور یہ ترقی, اس میں جو تیزی ہم دیکھ رہے ہیں, نو ڈاؤٹ اگر ہم یہ کہیں کہ آنے والے کچھ عرصے میں بلوچستان پاکستان کے ٹورزم کے لیے ایک اہم مقام ہوگا, جہاں پر صرف پاکستان سے نہیں دنیا بھر سے لوگ آئیں گے اور بہت امن کے ساتھ بہت خوشگوار ماحول میں یہاں پر وہ وزٹ کر سکیں گے, گھوم سکیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر میں اپریشیٹ کروں گا سیکیورٹی اداروں کو بھی, جنہوں نے یہاں پر امن قائم کیا تاکہ یہاں پر بسنے والے امن و امان کے ساتھ رہ سکیں. اور جس کشادہ دلی سے یہاں کے لوگوں نے ہمیں قبول کیا, ہمیں ویلکم کیا, جتنا بھی شکریہ ادا کیا جائے کم ہے. صدام طفیل ہاشمی اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت, آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.